बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द्रोत द्रहबात फुल राज हर कुजाई सलामत बातें सब्ज़ो मेज़राम बातें मनी मेहरबानी चारों को गुजदारों का चुकश्व सरपदी जी पंजगुर दम ग्रमकान वशबूदा होर कैसे बूतगा शरने के सासिया और अंचे सैलाबी कैसे रेला बूतगा या कि अंचे सैलाबी बूते तुरंदे होरी बूता कि आइया वशबूद और ग्रमकान बाज़ें इलाका कैसे असरमंद कुर्तगा और बाज़ें लोग एक कप्ता बाज़ें दीवाली कप्ता और बाज़ें मर्दमाना कैसे नुक्स तावान बार बूतगा और मनीशरमंद चारों को गुजदारों का कुदरती आफात कैसे अंचे आफातन के आ दारग नवा और अल्लाह पाक कैसे या काफती कारी दारग नबी भले बाज़ें रंदा अंचे कसाने नजूरी बाँ या के बलाहें नजूरी बाँ या के ज़ाती मफादात बाँ कि आइनी खातरा चे हम लस मखलूक कैसे हम गरीब मर्दम कैसे आ सक्का बस तावान बार बाँ मनीशरमंद चारों को गुजदारों का माई थी वगें दमगा गश्ता के मन थी वगें दमगे कैसे लोग चारे तगता जागा चारे तगता और दीवाल चारे तगता भले गिश्तरें असर कैसे बूता हमा मर्दम के आज 6 साल चे हमें आबाद बूतगा 30 साल चे आबाद बूतगा 50 साल आबाद बूतगा और ई हो रहा चे मस्तरे होर बूता ई कैसे सैलावा चे मस्तरे सैला बूता लेकिन आग उशगाएं कि अम्मरा हिच रंगे सी तो तावान कैसे नरस्ता लेकिन ये अमा होर बूता कि मनी शर्मंद चारों को गुजदारों का शुमा गेंदगाए कि आ दीमा कैसे एक बलाही खोरी मानू खोरी कैसे तहा उछता था और ये हमा खोर बूता के ये कैसे वक्ते के हार कुर्ता गोड़ा इसी शर्रे रंगी हार कुर्ता मनी शर्मंद चारों को गुजदारों का आशमा गेंदगाई की बलाही खोरे कैसे आपे खारिज करने के वास्ता ये कोरे आपे दरखन के वास्ता शुमा गेंदगाई की दीम पदीमा दो कसाने हंचम पोल बस्तगा के आ कैसे कसाने पेपा यक्यारा या 5-6 फुट्टे पेपीमा और यक्यारा कैसे हंचे कसाने पोहली बस्ता के आ ये कसाने शीपिए आपा दर कुर्तनका तो ये कैसे जीड़गी गप्पे के यक बलाहें खोरी के हार कंते आती वगे दमगे कैसे आप हस्ता थी वगे दमगे कैसे कुहानी आप हस्ता थी वगे इलाका उम्मीद के आप कैसा वक्ती के आकाएँ शहरे तो का दाखिल बा वक्ती के आ ई रंगे कसाने पोहलिया कैसे चे ग्वस्त नकना शुमा गेंदगा कि ये पोहले चप्पू चागिरदा हमा लोग जोड़बूते के रोड कैसे आ मेगा प्रोजेक्ट नामा इसी सरवा कैसे करोड़ रुपये अरबा रुपये फंड खर्च करने बूतगा लेकिन आ एक हंचे दीवाली बंदक बूता के आ दीवाल कैसे एक डगार ये शिखलाएँ अगर ये रंगे कैसे दीवाल बंदक बनते हैं और आ पोहल कैसे कसाने रंगिया बनते हैं तो जाहिर है हम पोहल कैसे आप डन नकशत नका और आपे नकश के वजह चे हमा लस मखलूक कैसा हमा इलाके मर्दम कैसा आ सक्का बास्तावान बार बा मनी शर्मंद चारों को गुजदारों का हमा मर्दम के ज़्यादा असरमंद बूतगा मायनी कैसे लोगानी नदारगा शुमार पेशदारा और माँ हमा मर्दमा के गप गुशमा कैसे दाराई ना कि आइनी गिश्तर असरमंद बुगे वजूहात कुजाम कुजाम बूतगा एक रमका ने दमगे और माँ कैसे देम तेरा वशबूदा और कैसे आ नौका आबाद या कि रमका ने दिगे इलाका यस्से माऊद अरिया ऊदे हम जोत करा कि शुमार नदारगा पेश बेदारा के नुकसान कैसे कुजा रंगा मखलूका रबूतगा तो लेकिन अन्नु शमा की नोके प्रोजेक्ट फोड़ा चितंग वजगाई ये ठेकेदार पोल बस्तगा मतलब इकवद और बूता वस्तगे पोल बूतगा इधर आप निया तम में से तम नुकसान नहीं होता शमा की पोला नहीं बसता मतलब हर चक्कर और भी आपके अब लेकिन जी हो रहा पोला है चाप न कचता आपसे दीवार नहीं भर जाता हमारा नुकसान जाता कैसे और जाता मिसर मनी गुंतो जो स्टेशन के तो कमाशे मर्दुमी है कोहने मर्दुमी है तो इधर कैसे 50 साल इधर निश्तगे थी अंके ने तो ये कैसे अन्नू ने को और बूता ये हो रहा कैसे इंचो शुमारा नुकसान दाता इसी वजूहात वजह ची बूतगा और अंचो मजम बूता या के ना शुमे आपारा दराएगे रहना बूता वजह दो गप यक्के के और मजन बूता दूमी निकास के आप सही न बूता आपार दराएगे और रह न बूता ज़ाहिर आप पर राह न भी आप पति वत राह इधर की जी आज मैं सरकारी स्कूल पोख्ता पक्का है और नुकसान ही होना था बस मैं कच्चा इनका दौर को मैं नुकसान ही था आप निशाना यस्ता पिता तक का निशाना था यानी इनका क्या आप बूता इनका से राह न तो पर दी मगरबा पर हमें और इनका न तक और वह पट को मचारे मजीद जगह में आदगा कैसा हम अपनी अगर ये जागा पोल कैसे यक्की जागी अगर दो या से बूते ना गुड़ा आपारा कश्यते बिल्कुल तो कश्यते थी वजह से पोल बूते छुआ आपारी ना कश्य अमी काप ज़्यादा छुड़ा तो अमी काप दारा कश्य नहीं माना निशाद में 1011 नाप है तो जमाई भी वहाँ का 611 नाप दारे के अब 11 स्टैक बूगा दारे का अब 11 स्टैक भी और जो राय उधारी की
منی مہربانی چاروں کو گوشدارو کا مردم چھ بگوشی مردم کجا گپا چھ بنداد بکاں اور گپا کجا چھ ہلاس بکاں اور گپ ہما مردم واسطہ مردم جنگ کے آئیے دل تو کا ایک احساسی بھی آئیے تو کا یک ہما دردی بھی ہما لس مخلوق کے سے آئینی واسطہ ایک دردی بھی بلے بجنی کا پیشن کے ماں کے سن چ مردمانی دردہ چھ گیشتر وتی بینک بیلنس سے بابتا جیڑا مردمانی دردہ چھ عبید مردمانی جنجالہ چھ عبید ماں کے سن وتی ازگاری بابتا گیشتر سوچا منی شرمند چاروں کو گوشداروں کا منا بحیثیت انسان کیسے بحیثیت پنجگور ایک باشندئی اور بحیثیت پنجگور ایک زہگی منا شرم کے کہ ماں کیسے کیسے بابت گا بجنی لیکن ابھی ندارہ کے مشور پیش داشتگاں کہ پنجگور رکشان کوراچ دومی سیمی نمبر کور کیستے ہمیں پی ٹی سی لے یا کہ ایکسچینج گرم کھانے کھور ہیں لیکن ای بلاہیں کھورے واسطہ کھجان رنگی کیسے ادا شما گندگائی کہ ای پہلی یا کھنچم پہلی کہ ادا آگا کسانے شیپ ہی اگا بیتے ہما کسانے شیپ آپ کیستے بالکل کیسے چھی پہلا درخت کر نکاں بلے بجنی کا پیشن کے ہما کیسے انجینئرہ کی پہلار ڈیزائن کرتا ہما کیسے انجینئرہ کی پہلار پاس کرتا اور ہما انجینئرہ کی کیسے کورے قوت تو طاقت تار دستا لیکن اشیے گندگا چھ باوجود کیسے آئیا پہلار کیسے کجان رنگا بنائیں تا اور منا کیسے من باز بجنی کو منا بجنبی کے ماں کیسے پنجگورم میں گیسے پنجگورم میں لوگ ہیں پنجگورم میں سرزمین ہیں اما پیدا بوتگا ہمیدہ اور ہمیدہ چھ اما قلباں میں زندگی کیسے چاریں روش ہمیدہ چھ حلاس باں بلے مانگو بجنی کا پیے گوشن کے پنجگور آرہ مہنچو لاوارس کرتا کہ اگا سرکار نیمگا چھ کیرڑان روپیے یا کہ عربان روپیے ہما فنڈ کے کائن تے ہما فنڈاں کیسے اگر میں نیمانش کیسے زوال کنا نیمانش کیسے کرپشن شکار کنا لیکن کم سے کم ما نیمانش استعمال بکنا ہما انجینئر کے آرہ پاس کنتے آرہ جیڑگی ہیں اور ہما ایکسین کیسے روڑے کیسے کھارے آئیے نگہبان ہیں یا کہ آئیر چاروں کے آئیر جیڑگی ہیں اور ہما کیسے میں لیڈر یا کہ ہما زانتکار مردم کہ وطرہ کیسے پنجگور وارث گشاں اور پنجگور باوتا کم سے کم بجیڑاں اور کم بھی چوتی کرپشنہ چھ در بھی آیاں کم مو چوتی کمیشنہ چھ در بھی آیاں اور مروچی کیسے ماں ادھر رپورٹنگ کا نگاؤں ماں ہما مردمانی کیسے حشکیں لنٹانا دستا مردمانی لوگانی کب تگیں ہما بستر من دستگاں مردمانی ہما کیسے تعلق و رضان من دستگاں مردمانی کب تگیں ہما گیس دستگاں مردمانی کب تگیں گسانی ہما بانڈم دستگاں دلائق دردی چسبی اور دلائق دردی چسبی کے ماں کیسے وطرہ مردمانی ہمدرد گشاں ماں وطرہ کیسے مردمانی کیسے نزدیک مردم گشاں اور وطرہ بلوچ لیڈر اور بلوچ راشون گشاں بلے ماں کیسے لس مخلوق معاملات ہیں لس مخلوق جیڑے آنا ماں ہچ رنگا سرپد نہ بوتگاں اور ماں ہجبہ سرپد بوگے جوہد ہم نہ کرتا منی شرمند چاروں کو گجداروں کا ماں دیمتری ندار کا ہم شور پیش داراں کہ کھور چنچو مزہ نہیں اور کورے مزنیہ چھ ساتھ ساتھ ای پہل چرنگا کسان بنائیں تا برحال منا بجن بھی بلے ماں مردمانی کسیں حشکیں لنٹانا کی دستا اور من جہد کنن کہ ہر چی کا کہ ندارک با ہما تباہی ہے پنجگورے ہما سیلاب آرتگا سیلاب واقعی کسیں کھیت عام انسان آنا مردمانا تاوان دیا بلے یک تاوان ہے کہ میں وتی جندے کردے وجہ چے تاوان کیسے ایک غریبی آ رہے بزدگی آ رہے رسی گوڑا تاوان باریہ کیسے مردمانا سکا باز بجن بیتے اے گرمکانے ہائی سکولے نمبیانی نیمگیں اور گرمکانے ہائی سکولے نمبیانی نیمگا یک بلاہیں شیپی بوتا اور یہ شیپے بندبوئے کے وجہ اور یہ ہما پہلے کسانی وجہ چی اے تیوگیں آپ کشو مگندگائی اے آپ کیسے چمی شیپا چی ہتا اور ادا ای آبادییں ادا گیساں اور ای گیسانا کیسے سکا باز ای آپا اثر مند کرتا اور شمانچو کے ندارگاں گندگائی کہ ای دیوالا کیسے مشمر پیش دارگاں ای آپ بالکل کیسے تیوگے محلہ توکا تیوگے میتگے شوکا شتا اور ای میتگارا سکا باز اثر مندی کرتا اور دیمی نمگا کیسے شما گندگائی آبادی دا لوگاں دا مچاں اور ادا ہما شیپ کے ہستے شیپے
शेप के से पेशे ज़माना का मैद मर्दमाना जिस कुर्तगा आगो शगाएं के दा आप नऊशता था भले पहल चूके पहल बुर्ज बूता और पहले हम आपे दरकनगे हम कच्चो के सास के असने सक्का कसाम बूता तो पमिश का आप कैसे कम दरहता और आप गेश्तर दिन पा आबादी शोता और आबादी निमगतान बूता और आबादी रा सक्काबाज बूता के हमी पहला चे बायदा मिशन के आप दरबे तो बरो तो ये कामन सन से गप्पी के यक बलाही कोरी क्या कोरे कैसे दुहाई दमगे आप हमी कोरे तो का खाया भले इसी अवस्था हमा कसाने पहल के जोड़ का नक बूता आया कंचे पहले के आइए तहाची कसाने के सासी अगर आप भी आप पहल हमा आपा कैसे डंडा दर कुर्त नका तो चमे पहले कसानी वजह और पहले बुर्जी वजह एक ऐसे तीवगें दमग सक्काबाज नुकसान बूता और सक्काबाज असरमंद बूता हमा कोहरे हमा मज़ाने कोहरे आपके आइया चे एक बलाहिं पहली ज़रूरत हैं और छा पहला चे बायदा मिशन के आप शर्रें की सासी दर भी है भले शुमा गिंदगा की निदारगे दीमा मशहूर पीछदारगा या कसाने नामा पहली बनाइंता लेकिन मतलब शन के फंच पुट्टे पेपी नबी और एक ऐसे यक जेड़गी गप्पे की यक पंच पुट्टे यक पेपी के ऐसे जोड़ का नक बूता यक बलाहें कैसे कोरी आपा चरंगा कैसे चौथी तो का दरकना ही नहीं और इसी अच्छे पद में हमा कसान कसाना हमा खोरा शुमर पीछदार गाया कि ई कैसे बलाहें कोरी ई ग्रमकाने कैसे नामदार यक बलाहें शेपी तो कोरी ये कच्चो के सास आए इनका से एक बलाहें कोरी कैसे वक्ती के गुड़ा पंच पुट्टे आपी चरंगा कैसे पंच पुट्टे फेपी आइए आपा चरंगा दरकुर्त का वक्ती के ई रंगे करप्शन बा वक्ती के ई रंगे कैसे गैर जिम्मेदारी कार बा गुड़ा अल्लाह में के हमा लस मखलूक के दमगे तो का निश्ता इलाके तो का निश्ता आ सक्का बाज आईनी लोग कपा सक्का बाज तावान बार बनते हैं।